अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम 26 पारे का आगाज़ करेंगे। आप लोगों की भी दिन रात की इबादतें शुरू हो गई, रातें भी जाग रहे हैं, दिन को भी इबादत करने के शौक़ में कि कुछ हमसे वापस ऐसा ना रह जाए और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी इबादतों को कबूल कर ले। आमीन सुम्मा आमीन। दुआ से शुरू करते हैं। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन। आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। आमीन या इलाही आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम आगाज़ करते हैं 26 पारे का। सूरत अहकाफ मक्की सूरा है। इसमें 35 आयात हैं और 4 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हामीम हरूफ मुक़त्तात हैं। तंज़ीलुल किताबी मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम कि इस किताब का उतारा जाना अल्लाह गालिब हिकमत वाले की तरफ से है। हमने आसमान और ज़मीन और इनके दरमियान में तमाम चीज़ों को बेहतरीन तदबीर के साथ एक मुकर्रर मुद्दत के लिए पैदा किया और काफिर लोग जिस चीज़ से डराए जाते हैं वो उससे मुंह मोड़ लेते हैं। आप कह दीजिए कि भला देखो तो जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो मुझे भी तो दिखाओ। क्या उन्होंने ज़मीन का कोई टुकड़ा बनाया या आसमान में से कोई हिस्सा लिया? और अगर तुम सच्चे हो तो इससे पहले ही की कोई किताब ले आओ या कोई इल्म ही ले आओ जिसमें इस तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कोई दलील दी है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इससे बढ़कर गुमराह कौन होगा जो अल्लाह के सिवा ऐसों को पुकारे जो क़यामत तक उनकी दुआ कबूल ना कर सके बल्कि इनके पुकारने से महज बेखबर हो। और जब लोगों को जमा किया जाएगा तो ये इसके दुश्मन हो जाएंगे और उनकी परस्तिश से साफ इनकार कर देंगे। और उन्हें जब हमारी वाज़ेह आयात पढ़कर सुनाई जाती हैं तो मुनकिर लोग सच्ची बात को जबकि उनके पास आ चुकी कह देते हैं कि ये तो ख़ास जादू है। और फिर अल्लाह कहते हैं क्या वो ये कहते हैं कि इसे इसने खुद घड़ लिया है? आप कह दीजिए कि अगर मैं इसे बना लाया हूँ तो मेरे लिए अल्लाह की तरफ से कोई चीज़ का इख्तियार नहीं है। तुम इस कुरान के बारे में जो कुछ कह सुन रहे हो इसे अल्लाह खूब जानता है। मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाही के लिए वही काफ़ी है और वो बख्शने वाला मेहरबान है। आप कह दीजिए कि मैं कोई बिल्कुल अनोखा पैगाम तो नहीं लाया और ना ही मुझे मालूम था कि मेरे साथ और तुम्हारे साथ क्या किया जाएगा। मैं तो सिर्फ इसकी पैरवी करता हूँ जो मेरी तरफ वही की जाती है और मैं तो सिर्फ अलल इलान अल्लाह सुब्हानहू व तआला का पैगाम देने वाला हूँ। आप कह दीजिए कि अगर ये कुरान अल्लाह ही की तरफ से हो तो तुमने इसे ना माना हो और बनी इसराइल का एक गवाह इस जैसी गवाही भी दे चुका हो और वो ईमान भी ला चुका हो तो तुम सरकशी की और अगर तुम सरकशी करते हो तो बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ज़ालिमों को राह नहीं दिखाता। और काफिरों ने ईमानदारों की निस्बत कहा कि अगर ये दीन बेहतर होता तो ये लोग इसकी तरफ हमसे सबकत लाने वाले ना होते। मीन्स कि इनको ये था कि जो गरीब लोग हैं वो इस्लाम की तरफ आते हैं तो हज़रत जैसे हज़रत बिलाल थे, हज़रत अम्मार थे तो मजाक उड़ाते थे कि अगर ये दीन सच्चा होता तो फिर हम जैसे कोई लोग इस दीन में आते तो ये सबकत लेने वाले ऐसे लोग ना होते। चूंकि उन्होंने इस कुरान से हदायत नहीं पाई बस ये कह देते हैं कि ये तो बहुत बड़ा झूठ है। और अल्लाह कहते हैं कि इससे पहले मूसा की किताब पेशवा और रहमत थी और ये किताब भी तस्दीक लाने वाली अरबी जुबान में ताकि जालिमों को डराए और नेकीकारों को बशारत दे। बेशक अल्लाह जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है फिर इस पर जमे रहे तो उन पर कोई खौफ ना होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फार्मूला बता दिया ना। इस दुनिया में अगर आपको लगता है कोई डिप्रेशन में है, कोई गमगीन है, कोई खौफ ज़दा है, खौफ भी तो कितनी किस्म के होते हैं ना। फॉर एग्जाम्पल किसी को जहाज में जाने का खौफ होता है, दरवाजा बंद हो जाएगा, सांस रुकना शुरू हो जाता है। और इसमें मुझे मेरी एक दोस्त सीमा आसिफ याद आ रही है कि हम हमेशा ये बात करते हैं कि इतना ईमान सख्त स्ट्रांग होने के बावजूद भी फिर कई दफा डर ऐसा खौफ आता है ना जैसे जहाज में बैठते हुए डर लगता है। तो फिर लगता है कि अब कहाँ पे क्या कमी होगी, फिर अल्लाह को याद करना शुरू हो जाते हैं और स्ट्रांग हो जाते हैं। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला वही बात कर रहे हैं कि बेशक जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है और फिर उस पर जम गए तो उन पर कोई खौफ ना होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। ये तो अहले जन्नत हैं जो सदा ऐसे ही रहेंगे। इनके अमाल के बदले जो इन्होंने किया
اور اللہ सुब्हान तआला कहते हैं ये तो अहले जन्नत हैं जो सदा इसमें रहेंगे और इन अमाल के बदले जो वो किया करते थे। और हमने इंसान को अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करने का हुक्म दिया। उसकी माँ ने इसे तकलीफ झेल कर अपने पेट में रखा और तकलीफ बर्दाश्त करके जना, और इसका हमल का ज़माना और इसके दूध छुड़ाने का ज़माना 30 महीने का है। यहाँ तक कि जब वो अपनी पुख्तगी और 40 साल की उम्र को पहुँचता है तो कहने लगता है कि ऐ मेरे परवरदिगार, रब्बी औज़िनी अन अश्कुर निअमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व अन अअमला सालिहन तरदा व अस्लिह ली फी ज़ुर्रियती। अब जब यहाँ पे आते हैं इस दुआ पे, आप रिपीटेडली इसको पढ़ा करें कि वास्लिह ली फी ज़ुर्रियती इन्नी तुब्तु इलैक व इन्नी मिनल मुस्लिमीन, कि ऐ मेरे परवरदिगार मुझे तौफीक अता कर कि मैं तेरी इस नेमत का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझ पर और मेरे वालिदैन पर इनाम की है, और ये कि मैं ऐसे नेक अमल करूं जिससे आप खुश हो जाएं और आप मेरी औलाद की भी इस्लाह कर दें और मेरी तरफ रुजू करें और मैं मुसलमान ही रहूं। और यही हैं वो लोग जिनके नेक अमाल तो हम कबूल फरमा लेते हैं और जिनके बद अमाल हम दरगुजर कर देते हैं। जन्नती लोगों में से हैं और इससे सच्चे वादों के मुताबिक जो अल्लाह सुब्हान ताला ने उनसे किए हैं। और जिसने अपने माँ बाप से कहा कि तुमसे मैं तंग आ गया। आप देखिए ये एक और बच्चे की बात बता रहे हैं कि एक नेक औलाद कैसे होती है और जो बद औलाद है वो क्या करती है कि मैं तुझसे तंग आ गया, तुम मुझसे यही कहते रहते हो कि मैं मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाऊंगा। मुझसे पहले तो बहुत सी उम्मतें गुजर चुकी, वो दोनों जनाब बारी ताला में फरियाद करते हैं, और अब ये माँ बाप उसके जब आप उसका बच्चा ऐसे जवाब देता है तो वो अल्लाह सुब्हान ताला से दुआ करते हैं और कहते हैं कि तेरी खराबी हो तो ईमान ले आ, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है। वो जवाब देता है कि ये तो सिर्फ अगले लोगों के अफसाने हैं, वो लोग हैं जिन पर अल्लाह सुब्हान ताला का अजाब सच्चा साबित होगा, इन जन्नात और इंसानों के गुरोहों के साथ जो इनके से पहले गुजर चुके, यकीनन ये नुकसान पाने वाले हैं। और अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं और हर एक को अपने अपने अमाल के मुताबिक दर्जे मिलेंगे। आपको याद है कि जन्नत के दर्जात की हम बात कर रहे थे कि किस तरह से इतने दर्जे, और एक दर्जे से दूसरे का फासला ऐसे होगा कि जैसे हमें सितारे नजर आते हैं, और एक दर्जे से दूसरे 100 साल की मुसाफत का फासला, और अल्लाह की रहमतें, अल्लाह की बरकतें, अल्लाह सुब्हान तआला के दीदार, और वहां पे कितनी हम कभी भी हमें छोटे पे अपने आप को कंप्रोमाइज नहीं करें। हमेशा ये सोचे कि हमें आला से आला दर्जे पर जाना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने कहा था ना कि जब भी एक दफा उनके पास आए तो बहुत सैड थे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम क्यों उदास हो? तो उन्होंने कहा कि मेरा जब दिल चाहता है मैं उदास होता हूँ, मैं अपने घर से आता हूँ, आपको देख लेता हूँ, मेरे दिल को ठंड हो जाता है कि मैंने आपको देख लिया है। लेकिन मैं सोचता हूँ कि जब मैं मर जाऊँगा, और या आप इस दुनिया में नहीं होंगे, तो फिर मैं आपको कैसे देखूँगा? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि उस क़यामत के दिन तुम अल्लाह सुब्हान तआला के पास अगर इस हालत में आओगे कि तुमने सजदों में अपनी कसरत की होगी, तो इंशाल्लाह तुम वो मुकाम पा लोगे। इंशाल्लाह। हम भी नफल इबादत जब करते हैं ना तो बहुत सजदे किया करें, अल्लाह सुब्हान तआला से दुआएं भी मांगा करें कि हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत अता करे। आमीन। और अब देखिए अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं और जिस दिन काफिर जहन्नम के सिरे पर लाए जाएंगे, और फिर क्या होगा कि उनको लाकर कहा जाएगा कि तुमने अपनी नेकियां दुनिया की जिंदगी में बर्बाद कर दी और उनसे फायदा उठा चुके, बस आज तुम्हें इसकी जिल्लत का अजाब दिया जाएगा, इस बायस को तुम जमीन में नाहक तकब्बर करते थे, और इस बायस भी कि तुम हुक्म अदूली किया करते थे। और आद के भाई को याद करो। आद जो कौम है ये हजरत हूद की कौम थी। उसके बारे में अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि जब उसने अपनी कौम को इक़ाब में डराया, और यकीनन इससे पहले भी डराने वाले गुजर चुके हैं, और उसके बाद भी ये कि तुम सिवाय अल्लाह सुब्हान तआला के और किसी की इबादत ना करो, बेशक मैं तुमसे बड़े दिन के अजाब का खौफ खाता हूँ। कौम ने जवाब दिया कि क्या आप हमारे पास इसलिए आए हैं कि हमें अपने माबूदों की परस्तिश से बाज रखें? बस अगर आप सच्चे हैं तो जिस अजाब का वादा करते हैं उसको ला डालिए। हजरत हूद ने कहा कि इसका इल्म तो अल्लाह ही के पास है, मैं तो जो पैगाम देकर भेजा गया हूँ वही तुम्हें पहुंचा रहा हूँ, लेकिन मैं देखता हूँ कि तुम लोग तो मानने वाले नहीं हो। फिर जब उन्होंने अजाब को बसूरत बादल देखा तो अपनी वादी की तरफ आते हुए तो कहने लगे कि ये तो अब क्या हुआ था कि इन पे अजाब कैसे आया था कि काफी देर से इनमें बारिश नहीं हुई थी। तो अब जैसे ही उन्होंने बारिश को देखा तो वो एकदम से खुश हो गए कि ये तो अल्लाह सुब्हान तआला की रहमत, मतलब जैसे हमारे ऊपर नाजिल हो रही है। तो अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि बादल को देखा तो कि ये अबर हम पर बरसने वाला है,
ہود نے کہا کہ نہیں، بلکہ یہ تو صرف ابر جو ہے یہ عذاب کا ہے جس کی تم جلدی کر رہے تھے، اور یہ ہوا تھی جس میں دردناک عذاب تھا، اور جو اپنے رب کے حکم سے ہر چیز کو ہلاک کر دے گی۔ بس وہ ایسے ہو گئے کہ بجز ان کے مکانات اور کچھ دکھائی ہی نہیں دیتا تھا۔ گناہ گاروں کے گروہ کو ہم یوں ہی سزا دیتے ہیں، اور یقین مانو کہ ہم نے قوم عاد کو ان کے گھروں میں ایسے کر دیا جیسے وہ وہاں رہتے ہی نہ تھے، اور ہم نے انہیں کان، آنکھ اور دل دیے تھے، لیکن ان کے کان اور آنکھ اور دل انہیں کوئی نفع نہیں پہنچا سکتے تھے، جبکہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے تھے۔ دیکھیں ان پہ عذاب کیوں آیا تھا کہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے۔ اب ہم کہتے ہیں کہ ہم تو نہیں انکار کرتے۔ انکار کرنا کیا ہوتا ہے؟ ایسے نہیں کہتے تھے کہ یہ آیت لکھی ہوئی ہے ہم انکار نہیں کرتے، اس کو عمل میں نہیں لاتے تھے۔ اس کو عمل میں لاتے ہوئے ان کو یہ ہوتا تھا کہ نہیں، ایسا حکم کوئی نہیں ہے۔ تو آپ ذرا اس آیت کو دیکھ کے اپنے آپ کو ذرا دیکھیے کہ ہم کیا ایسے نہیں کرتے ہیں؟ کتنے احکامات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہیں جو ہم کنوینئنٹلی یہ کہہ دیتے ہیں کہ اس پہ عمل کرنا آج کل کے زمانے میں بڑا مشکل ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرنے لگے، اور جس چیز کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے وہی ان پر الٹی ہو گئی، اور یقیناً ہم نے تمہارے آس پاس کی بستیوں کو تباہ کر دیا، اور طرح طرح کی ہم نے انہیں نشانیاں بیان کی تاکہ وہ رجوع کرے۔ بس قرب الہی حاصل کرنے کے لیے انہوں نے اللہ کے سوا جن جن کو اپنا معبود بنا رکھا تھا، انہوں نے ان کی مدد کیوں نہ کی، بلکہ وہ تو ایسے کھو گئے کہ جیسے وہ ان کو جانتے ہی نہیں تھے۔ اور یاد کرو، اب یہاں پہ جو کھو گئے کا ورڈ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے استعمال کیا وہ یہ تھا کہ قیامت کے دن جن کو یہ پوچھتے تھے وہ سب انکاری ہو جائیں گے، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ اور یاد ہے ہم نے پہلے اس بارے میں یہ پڑھا تھا کہ کوئی دوست کسی کے کام نہیں آئے گا سوائے مومن دوست کے، اور سب ایک دوسرے کا ہاتھ چھڑا لیں گے۔ اور پھر اللہ کہتے ہیں اور یاد کرو جب ہم نے جنوں کی ایک جماعت کو تیری طرف متوجہ کیا کہ وہ قرآن سنے، بس جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے تو ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ خاموش ہو جاؤ۔ پھر جب پڑھ کر وہ ختم ہوا، تلاوت ختم ہوئی، تو اپنی قوم کو خبردار کرنے کے لیے واپس لوٹ گئے، کہنے لگے کہ اے ہماری قوم، ہم نے یقیناً وہ کتاب سنی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد نازل کی گئی ہے، جو اپنے سے پہلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے، جو سچے دین کی اور راہ راست کی طرف رہنمائی کرنے والی ہے۔ اے ہماری قوم، اللہ کے بلانے والوں کا کہا مانو، اس پر ایمان لاؤ، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بخشنے والا ہے، اور تمہیں تمہارے المناک عذاب سے اللہ سبحانہ تعالیٰ پناہ دے دے گا۔ اور جو شخص اللہ کے بلانے والے کو کا کہا نہ مانے گا، بس وہ زمین میں کہیں بھاگ کر اللہ کو عاجز تو کر ہی نہیں سکتا، اور نہ اللہ کے سوا کوئی اور مددگار ہوگا۔ یہ لوگ کھلی گمراہی میں ہے۔ کیا وہ نہیں دیکھتے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، اور ان کے پیدا کرنے سے وہ نہیں تھکا؟ وہ یقیناً مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے پر قادر ہے، اور کیوں نہ ہو، وہ یقیناً ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا جس دن جہنم کے سامنے لائے جائیں گے، ان سے کہا جائے گا کہ کیا یہ حق نہیں ہے؟ تو وہ جواب دیں گے کہ ہاں، قسم ہے ہمارے رب کی، حق ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما دے گا کہ اب اپنے کفر کے بدلے عذاب کا مزہ چکھو۔ بس اے پیغمبر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم ایسا صبر کرو جیسا صبر عالی ہمت رسولوں نے کیا، اور ان کے لیے عذاب طلب کرنے میں جلدی نہ کرو۔ یہ جس دن اس عذاب کو دیکھ لیں گے، ان کا وعدہ جس سے کیا گیا ہے، تو یہ معلوم کر لیں گے، اور اس دن ایک گھڑی نہ تو ادھر رکے گی نہ ادھر، اور یہ ہے پیغام پہنچا دینا، بس بدکاروں کے سوا کوئی ہلاک نہیں کیا جائے گا۔ اللہ اکبر! اتنی خوبصورت صورت تھی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں جو ہمیں احکامات سمجھانا چاہ رہے ہیں، اللہ کرے کہ ہمیں وہ سمجھ آ جائے اور ہم اس پہ عمل کرنے والے بن جائیں۔ دیکھیے جنوں کی ایک جماعت تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ابھی آگے دیکھیے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ زمین و آسمان کی تمام مخلوق اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کی فرما برداری کر رہی ہے۔ اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کچھ انسان اگر اللہ کی بات نہیں مانتے یا سارے بھی نہ مانے، اللہ کو فرق نہیں پڑتا۔ اللہ کے تو لشکر ہی اتنے بڑے ہیں کہ وہ جس سے چاہے وہ کام کروا سکتا ہے۔ اب دیکھیے کہ اگلی سورت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا فرماتے ہیں۔ سورت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدنی سورہ ہے، اس میں 48 آیات ہیں اور 4 رکوع ہیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کی راہ سے روکا، اللہ ان کے اعمال برباد کر دے گا، اور جو لوگ ایمان لائے
اچھے کام کیے اور اس پر بھی ایمان لائے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری گئی ہے، اور دراصل ان کے رب کی طرف سے سچا دین بھی وہی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ نے ان کے گناہ دور کر دیے اور ان کے حال کی اصلاح کر دی۔ یہ اس لیے کہ کافروں نے باطل کی پیروی کی اور مومنوں نے اس دین حق کی اتباع کی جو ان کے اللہ کی طرف سے ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ لوگوں کو ان کے احوال اسی طرح بتاتا ہے۔ تو جب کافروں سے تمہاری مت بیڑ ہو تو گردنوں پر وار مارو۔ یہاں پہ اب جو آیت ہے یہ ہے میدان جنگ میں، جب کافر تمہارے سامنے آ جاتے ہیں، میدان جنگ میں لڑائی ہو رہی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر ان کی گردنوں پر مارو۔ جب ان سے اچھی طرح ان کو کچل ڈالو تو اب خوب مضبوط قید و بند میں گرفتار کر لو۔ پھر اختیار ہے تمہیں کہ خواہ احسان کرو یا چھوڑ دو یا فدیہ لے لو۔ تو وقت کی لڑائی اپنے ہتھیار رکھتے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتا تو خود ان سے بدلہ لے سکتا تھا، لیکن اس کی منشا یہ ہے کہ تم سے ہی اس کا امتحان لے، دوسروں کے ذریعے نہ لے۔ یہ لوگ اللہ کی راہ میں شہید کیے جاتے ہیں، اللہ ان کے اعمال ہرگز ضائع نہ کرے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ موقع دیتے ہیں کہ شہادت کا رتبہ پائے، اور پھر شہادت کا رتبہ پا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اتنی نعمتیں جو ہیں وہ ان کو حاصل کر سکے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہیں راہ دکھائے گا اور ان کے حالات کی اصلاح کر دے گا اللہ، اور انہیں ان جنتوں میں لے جائے گا جس کا ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے۔ اور اے ایمان والو، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ اب دیکھیے ہماری مدد کیا مدد ہوگی، ہماری حیثیت کیا ہے مدد کرنے کی۔ اور اگر آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں تم میرے دین کی مدد کرو گے تو میں تمہاری مدد کروں گا، ہمارے سارے کام اللہ اپنے سپرد لے لیں گے۔ اور اللہ کہتے ہیں اور تمہیں ثابت قدم بھی کر دوں گا، اور جو لوگ کافر ہوئے اللہ ان کے اعمال غارت کر دے گا، یہ اس لیے کہ وہ اللہ کی نازل کردہ چیزوں سے ناخوش تھے۔ پس اللہ تعالیٰ نے بھی ان کے اعمال ضائع کر دیے۔ کیا ان لوگوں نے زمین میں چل پھر کر نہیں دیکھا اور اس کا معائنہ نہیں کیا کہ ان سے پہلے کتنے لوگوں کا کیا انجام ہوا؟ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر انہیں ہلاک کر دیا گیا اور کافر اسی طرح سے سزائے پائیں گے تو وہ اس لیے کہ ایمان والوں کا کارساز تو خود اللہ ہے، اور اس لیے کہ کافر کا کوئی سازگار نہیں ہے، اس لیے اللہ ان کو ہلاک کر دے گا۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے انہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ یقیناً ایسے باغوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں جاری ہیں۔ اور جو لوگ کافر ہوئے وہ دنیا ہی کا فائدہ اٹھاتے رہے اور مثل چوپاؤں کے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے کہ ان کا اصل ٹھکانہ جنت جہنم ہے۔ ہم نے کتنی بستیوں کو جو طاقت میں تمہاری بستی سے کہیں زیادہ تھی، جس میں سے تمہیں نکالا گیا، مطلب مکہ سے نکالا گیا تھا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جس سے تمہیں نکالا ہم نے انہیں ہلاک کر دیا جس سے کا کوئی مددگار نہیں۔ کیا بس وہ شخص جو اپنے پروردگار کی طرف سے دلیل پر ہو، اس شخص ایسا ہو سکتا ہے جس کے لیے اس کا برا کام سجا کر دکھا دیا گیا ہو اور وہ اپنی نفسانی خواہش کا پیرو ہو؟ اور اس جنت کی صف جس کا پرہیزگاروں سے وعدہ کیا گیا ہے، اللہ اکبر، وہ جنت جس کا پرہیزگاروں سے وعدہ کیا گیا ہے یہ ہے کہ اس میں پانی کی نہریں ہیں جو بدبودار نہیں ہیں، دودھ کی نہریں ہیں جن کا مزہ بہت مزے کا ہے، اور شراب کی نہریں ہیں جس میں پینے والوں کے لیے بڑی لذت ہے، اور بھی نہریں ہیں شہد کی جو بہت صاف ہیں، اور ان کے لیے وہاں ہر قسم کے میوے ہوں گے، اور ان کے لیے رب کی طرف سے بڑی مغفرت ہوگی۔ کیا یہ مثل اس کے ہیں جو ہمیشہ آگ میں رہنے والے ہیں اور جنہیں گرم کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا جو ان کی آنتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا؟ اللہ اکبر۔ اور ان میں سے بعض ایسے بھی ہیں کہ تیری طرف کان لگاتے ہیں، یہاں تک کہ جب تیرے پاس سے جاتے ہیں تو اہل علم سے باوجہ کن ذہنی کے اور لاپرواہی کے پوچھتے ہیں کہ اس نے ابھی کیا کہا۔ یہی لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی اور وہ اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں۔ جو لوگ ہدایت یافتہ ہیں اللہ نے انہیں ہدایت میں اور بڑھا دیا اور ان کی پرہیزگاری عطا فرمائی ہے۔ اور اللہ کہتے ہیں تو کیا یہ قیامت کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ ان کے پاس اچانک آ جائے؟ یقیناً ان کی علامتیں تو آ چکی ہیں، پھر جب کہ ان کے پاس قیامت آ جائے گی تو انہیں نصیحت کرنا کیا فائدہ دے گا؟ سو اے نبی آپ یقین کر لیں کہ اگر اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور اگر اللہ کے سوا کوئی معبود ہوتا تو اللہ اس کی کوئی دلیل بیان کر دیتے اور اپنے گناہوں کی بخشش مانگا کرے، اور مومن مرد اور مومن عورتوں کے حق میں دعا کیا کرے۔ اللہ تم لوگوں کی آمد و رفت کی اور رہنے سہنے کی جگہ کو خوب جانتا ہے۔ اللہ کو پتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو اور تم نے کس دن قبروں میں سونپا جانا ہے۔
اور جو لوگ ایمان لائے وہ کہتے ہیں کہ کوئی صورت کیوں نہیں نازل کی گئی۔ پھر جب کوئی صاف مطلب والی صورت نازل کی جاتی ہے تو اس میں قتال کا ذکر کیا جاتا ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ جن لوگوں کے دلوں میں بیماری ہے وہ آپ کی طرف اس طرح دیکھتے ہیں جیسے اس شخص کی نظر ہوتی ہے جس پر موت کی بے ہوشی طاری ہو جاتی ہے۔ بس بہت بہتر تھا ان کے لیے فرمان کو بجا لانا اور اچھی بات کہنا، تو اگر اللہ کے ساتھ سچے رہیں تو ان کے لیے بہتری ہے۔ اور تم میں سے یہ بعید نہیں ہے کہ اگر تمہیں حکومت مل جائے تو تم پھر زمین میں فساد کرنے لگو اور رشتے ناطے توڑنے لگو۔ یہ وہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی پھٹکار ہے اور جن کی سماعت اور آنکھوں کی روشنی چھین لی گئی ہے۔ کیا یہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے؟ افلا یتدبرون القرآن، کیا یہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالها، کیا ان کے دلوں پر تالے پڑ گئے ہیں؟ دیکھیے قرآن میں جتنا ابھی تک ہم نے پڑھا ہے وہ یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار کہتے ہیں، ایک ایک ایگزامپلز دے کے بتاتے ہیں کہ کس طرح سے جو اسلام کو، جو اللہ کے پیغام کو ماننے والے تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کیسی مدد کی، اور جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغام نہیں مان رہے تھے، کیوں نہیں مان رہے تھے؟ ضد کی وجہ سے نہیں مان رہے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ان لوگوں کے دلوں پہ تالے لگ جاتے ہیں اور قرآن پڑھ کے بھی ان کو سمجھ نہیں آتی بعض دفعہ نا۔ آپ دیکھیے کہ شروع میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو دل میں کجی لے کے قرآن کو پڑھتے ہیں نا، ریزننگ کے لیے کہ اچھا یہ کیسے، میں تو یہ اس بات پہ بلیو نہیں کرتی۔ قرآن کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے اپنے دل کو بالکل آپ کو صاف کرنا ہوگا، ہر شک و شبہ سے صاف کر کے کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، پھر یہ آپ کو اس کی سمجھ آتی ہے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغام کی سمجھ آتی ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ جو لوگ اپنی پیٹھ کے بل الٹے پھر گئے اس کے بعد کہ ان کے پاس ہدایت واضح آ چکی، یقیناً شیطان نے ان کے لیے اس کے فعل کو سجا کر بتا دیا اور انہیں ڈھیل دے رکھی ہے۔ اور اللہ کہتے ہیں یہ اس لیے کہ انہوں نے ان لوگوں سے جنہوں نے اللہ کی نازل کردہ وحی کو برا سمجھا یہ کہا کہ ہم بھی تو عنقریب بعض کاموں میں تمہارا کہاں مانیں گے، اور اللہ کے بشیدہ باتیں تو اللہ خوب جانتا ہے۔ اور پھر اللہ کہتے ہیں کہ پس ان کی کیسی درگت ہوگی جب فرشتے ان کی روح قبض کرتے ہوئے ان کے چہروں پر اور ان کی پیٹھوں پر ماریں گے۔ دیکھیے کہ یہاں پہ اگر کبھی بھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم کہتے ہیں کہ جان جب نکل رہی ہوتی ہے تو پتہ نہیں کیا ہوگا، اچھا ٹھیک ہے اگر ایسے کہتے ہیں تو فرشتے آئیں گے، تو فرشتے سب کی جان نکالنے آئیں گے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو نیک لوگ ہوں گے جب فرشتے ان کی جان نکالنے آئیں گے تو وہ اس وقت وہی آیت آپ کو یاد ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ، وہ والی آیت آپ پھر سے آپ جا کے دیکھیے گا کہ کس طرح سے اتنے پیار سے وہ روح کو لے کے جاتے ہیں، اتنے پیار سے اسے بات کرتے ہیں کہ تم گھبراؤ نہیں، تم آ جاؤ، تمہارا رب تم سے راضی، تم اس سے راضی۔ لیکن جو لوگ برے ہوں گے، جن کے اعمال برے ہوں گے، ان کو کیسے فرشتے کہیں گے کہ پس ان کی کیسی درگت ہوگی جبکہ فرشتے ان کی روح قبض کرتے ہوئے ان کے چہروں اور ان کی پشتوں کو ماریں گے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ اس بنا پر کہ یہ وہ راہ چلے جس سے انہوں نے اللہ کو ناراض کر دیا اور انہوں نے اس کی رضامندی کو برا جانا، تو اللہ نے ان کے اعمال کو غارت کر دیا۔ اور ان لوگوں نے جن کے دلوں میں بیماری ہے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اللہ ان کے کینوں کو ظاہر ہی نہیں کرے گا، اور اگر اللہ چاہے تو ان سب کو تجھے دکھا دے، بس تو انہیں ان کے چہرے سے پہچان لیتا اور یقیناً تو انہیں ان کی بات کے ڈھب سے پہچان لے گا۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک سنت ہے کہ جب انسان سے پہلی دفعہ غلطی ہوتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیشہ انسان کو موقع دیتے ہیں، وہ پہلی دفعہ بھی چھپا لیتے ہیں، وہ دوسری دفعہ بھی چھپا لیتے ہیں، لیکن جب اپنی غلطی پہ انسان اڑ جاتا ہے جس کو کہتے ہیں، اور وہ بار بار ویسی حرکتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے، تو دین اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ظاہر کر دیتے ہیں۔ آپ کبھی کسی کی کوئی ایسی چوری ہوتی ہے یا کوئی ایسی بات ہے جو ایک دم سے کھل جاتی ہے تو حیران ہو جاتے ہیں نا کہ ہائے اس بیچارے نے تو پتہ نہیں پہلی دفعہ ہی پکڑا گیا۔ وہ پہلی دفعہ نہیں ہوتا، ہمیشہ آپ یہ یاد رکھیے گا کہ یہ اس انسان نے پہلے اتنی دفعہ کیا ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ظاہر کر دیتے ہیں، یا یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ ظاہر کر دے گا اور تمہارے سب کام اللہ کو معلوم ہے۔ یقیناً ہم تمہارا امتحان کریں گے تاکہ تم میں سے جہاد کرنے والوں اور صبر کرنے والوں کو ظاہر کر دیں اور ہم تمہاری حالتوں کو بھی جان لیں۔ یقیناً جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکا اور رسول کی مخالفت کی، اس کے بعد کہ ان کے لیے ہدایت ظاہر ہو چکی، یہ ہرگز ہرگز اللہ کا کچھ نقصان نہیں کریں گے، ان قریب ان کے اعمال غارت کر دیے جائیں گے۔ اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کا کہا مانو اور اپنے اعمال کو غارت نہ کرو۔ جن لوگوں نے کفر کیا
اور اللہ کی راہ سے اوروں کو روکا، وہ کفر کی حالت میں ہی مر گئے۔ یقین مانو کہ اللہ ان کو ہرگز ہرگز نہیں بخشے گا۔ بس تم بودے پن کی صلاح کی درخواست پر نہ اترو جبکہ تم ہی بلند و بالا ہو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ ناممکن ہے کہ وہ تمہارے اعمال ضائع کر دے۔ واقعی زندگانی دنیا تو صرف کھیل و تماشا ہے، اور اگر تم ایمان لے آؤ گے اور تقوی اختیار کرو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں ضرور اجر دے گا، اور وہ تم پر اور تمہارے مال کو نہیں مانگتا۔ اور اگر وہ تم سے تمہارا مال مانگے اور زور دے کر مانگے تو تم میں سے اکثر بخیلی پر اتر آؤ اور وہ تمہارے کینے کو ظاہر کر دے۔ اور اللہ کہتے ہیں کہ خبردار، تم وہ لوگ ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے بلائے جاتے ہو، تو تم میں سے بعض بخیلی کرنے لگتے ہیں، اور جو بخل کرتا ہے وہ تو دراصل اپنی جان سے بخل کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو غنی ہے، اور فقیر ہو تم، اور تم محتاج ہو، اور اگر تم روگردانی کرو گے تو وہ تمہارے بدلے تمہارے سوا اور لوگوں کو لے آئے گا جو تم جیسے نہیں ہوں گے۔ الحمدللہ، یہاں پہ یہ سورہ ختم ہوتی ہے۔ اب ہم آغاز کرتے ہیں سورۃ فتح کا۔ سورۃ فتح جو ہے یہ مدنی سورت ہے، اس میں 19 آیات ہیں اور 4 رکوع ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان سورتوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں، کیونکہ آگے الحمدللہ اب چھوٹی چھوٹی صورتیں آ رہی ہیں اور ہر ایک کا مزاج فرق ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغامات فرق ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ انا فتحنا لک فتحا مبین، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی پسند یہ صورت تھی کیونکہ اس کے اندر اتنی بشارتیں دی گئی تھی۔ اور کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا تھا جس میں انہوں نے دیکھا کہ وہ لوگوں کے ساتھ جا کے مکہ میں عمرے کے لیے گئے ہیں اور خانہ کعبہ کا طواف کرے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح صحابہ کو جب بتایا تو وہ سب خوشی خوشی سے تیار ہو گئے، 1400 صحابہ آلموسٹ ان کے لیے تیار ہو گئے۔ کچھ لوگ پیچھے رہ گئے تھے جن کو جو منافقین تھے، جو ابھی نئے نئے اسلام میں آئے تھے، ان کو یہ ڈر تھا کہ مسلمان اب مکہ میں جائیں گے حج کرنے کے لیے، وہاں تو مشرکین مکہ آلریڈی ان کے اگینسٹ ہے، اور یہ تو اپنے ساتھ اسلحہ بھی نہیں لے کے جا سکتے ہیں کیونکہ یہ تو ان کا مقصد ہی اس لیے ہے نا کہ عمرہ کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ نہ ہو کہ وہ مشرکین مکہ ان پہ حملہ کرے اور پھر ان کو نقصان ہو، تو اس میں ہم لوگ بھی نقصان پا لیں گے۔ تو وہ جو پیچھے رہ گئے تھے اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اب دیکھیں کیا کہتے ہیں، اور وہ لوگ جو گئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ان کے ساتھ پھر کیا ہوا، جہاں وہ واقعہ آئے گا میں آپ کو سارا اس کی ایکسپلین کرتی جاؤں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بے شک ہے نبی، ہم نے آپ کو ایک کھلم کھلا فتح دی تاکہ جو کچھ تیرے گناہ آگے ہوئے اور جو پیچھے سب کو اللہ معاف کر دے، اور تجھ پر اپنا احسان پورا کر دے اور تجھے سیدھی راہ چلائے اور آپ کو ایک زبردست مدد دے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہی ہے جس نے مسلمانوں کے دل میں سکون اور اطمینان ڈالا تاکہ اپنے ایمان کے ساتھ ہی ساتھ اور بھی ان کا ایمان بڑھ جائے، اور آسمان اور زمین کی کل لشکر اللہ کے ہیں۔ اب دیکھیے یہ والی آیت جو ہے کہ آسمان اور زمین کے کل لشکر اللہ کے، وہ جو ہم دعا نہیں آج کل پڑھتے ہیں کہ اللہم ان حاذل مرد جند من جنودک تصیب به من تشاء وتصرف عن من تشاء، تو اس میں ہم یہی کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ تو جو کرونا وائرس ہے تیرے لشکروں میں سے ایک چھوٹا سا سپاہی ہے، اسے دور کر دے ہم سے۔ تو اسی طرح سے دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہتے ہیں کہ آسمان اور زمین کے کل لشکر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہیں، اور اللہ تعالیٰ دانا اور باحکمت ہے۔ تمام مومن مردوں اور عورتوں کو ان جنتوں میں لے جائے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور ان میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے گناہ دور کر دیں گے، اور اللہ کے نزدیک تو یہ بڑا ہی آسان ہے۔ اور تاکہ ان منافق مردوں اور منافق عورتوں اور مشرک مردوں اور مشرک عورتوں کو عذاب دے جو اللہ کے بارے میں بدگمانیاں رکھتے ہیں۔ اور پھر اللہ کہتے ہیں کہ دراصل اللہ ان پر ناراض ہوا اور ان پر لعنت کی اس لیے کہ یہ اللہ کے ساتھ بدگمانیاں رکھتے ہیں، اور ان کے لیے دوزخ تیار کی جو بڑی ہی بری لوٹنے کی جگہ ہے، اور اللہ کے لیے آسمان اور زمین کے لشکر، اور اللہ غالب اور حکمت والا۔ دیکھیے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی بات کہتے ہیں کہ اللہ کے لشکر ہیں سارے، یقیناً ہم نے تجھے گواہی دینے والا اور خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیوں بار بار لشکر کا ذکر کر رہے ہیں؟ کیونکہ اس سورہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ مسلمانوں کو جہاد کی ترغیب دے رہے تھے کہ دیکھو تم نکلو، تم لوگوں نے اسلام کا نام بلند کرنا ہے۔ وہ لوگ جو وہاں پہ غریب ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، جو وہاں سے نہیں نکل سکتے، تمہیں ان کی مدد کے لیے جانا ہوگا۔ آج دیکھیں کشمیر میں کیا ہے، جب وہ ہمیں بلاتے ہیں تو کوئی مسلمان ملک اٹھ رہا ہے؟
ये बिल्कुल आप वही देखिए कि फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसे तरगीब देते हैं कि देखो तुम्हें अगर शहादत मिल गई तो तुम अपना रुतबा देखो कि तुम्हें क्या मिलेगा, और अगर तुम वापस आ जाते हो तो तब भी तुम इतनी बड़ी नेकी और खैर कमा के आओगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे कहते हैं जब ये लोग निकले थे उम्रा करने के लिए तो रास्ते पे एक मुकाम पे रुक के उन्होंने हज़रत उस्मान गनी को भेजा कि आप जाके देखें, क्योंकि मक्का में से जाके देखें और उनको बताएं कि हम सिर्फ उम्रे की गर्ज से आए और वहाँ के हालात का भी ज़रा अंदाज़ा लगा दें। और फिर हज़रत उस्मान जब वहाँ पे गए और वो अपने वक़्त पे वापस नहीं आए ना, तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, सहाबा को ये हुआ कि शायद उनको शहीद कर दिया गया है। तो वहाँ पे फिर इन्होंने एक बैत ली थी जिसको बैत रिदवान कहते हैं, तो उसके बारे में अभी आप इंशाल्लाह पढ़ेंगे। और फिर इन्होंने सुलह हदैबिया का जो किया था कि वहाँ से मक्का से फिर एक आदमी आया था और उसने आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक मुआहिदा किया था, जो कि देखने में लगता था कि ये मुआहिदा ठीक नहीं है, क्योंकि मुसलमानों की कोई बात सच उन्होंने नहीं मानी थी और जो अपनी बातें थी वो सारी मनवाई थी। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिकमत थी उसके वजह से उन्होंने वो कबूल किया था, और उसके बाद फिर जो फतूहात हुई हैं वो उसके बारे में इसमें खुशखबरियां हैं। अब देखते हैं इसी के जो डिटेल मैंने आपको बताई है, तो उसी के मुताबिक अब आप सुनेंगे तो आपको आसानी से समझ आ जाएगी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि यकीनन हमने तुझे गवाही देने वाला, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा, ताकि ए मुसलमानों तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओ और उसकी मदद करो और उसका अदब करो और अल्लाह की पाकी बयान करो सुबह और शाम। जो लोग तुझसे बैत करते हैं वो यकीनन अल्लाह से बैत करते हैं और उनके हाथ पर अल्लाह का हाथ है। तो जो शख्स ऐश शिकनी करे वो अपने नफ्स पर ही ऐश शिकनी करता है, और जो शख्स इसका इकरार को पूरा करेगा तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अल्लाह उसके साथ है, तो वो उसे अनकरीब बड़ा बदला देगा। देखिए यहाँ पे क्या था कि देखिए जिन लोगों ने फिर अहद लिया था कि अब हम हजरत उस्मान के कत्ल का बदला लेंगे, तो उस वक्त तो ना उनके पास साजो सामान था, ना उनके पास असलहा था। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि इस वक्त उनके ईमान को टेस्ट करने वाली बात थी कि वो कितना तैयार होते हैं इस चीज के लिए, तो वो उसमें कामयाब हुए थे। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको जन्नत के वादे दिए। देहातियों में से जो लोग पीछे छोड़े गए थे वो अब तुझसे कहेंगे कि हम अपने माल और बच्चों में लगे रह गए, बस आप हमारे लिए मगफरत तलब कीजिए। ये लोग अपनी जुबानों से तो कहते हैं जो इनके दिलों में नहीं है। आप जवाब दीजिए कि तुम्हारे लिए अल्लाह की तरफ से कोई चीज भी इख्तियार नहीं रखती, अगर वो तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहे, और अगर वो तुम्हें नफा देना चाहे तो फिर भी तुम्हें कोई चीज नहीं रोक सकती, बल्कि तुम जो कुछ कर रहे हो अल्लाह इसे खूब जानता है। अब जो पीछे रह गए थे वो बहाना कर रहे थे कि हम इस वजह से नहीं जा सके, हमारे बच्चे थे, हमारा घर था। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जाहिर कर दिया कि देखो ये इनका ईमान ही नहीं था, ये मुंह से तो कहते हैं मुसलमान है लेकिन इनके अमल नहीं थे। लेकिन बल्कि तुमने ये गुमान कर रखा था कि पैगंबर और मुसलमान का अपने घरों की तरफ लौट आना कतन मुमकिन नहीं है। मीन्स कि तुम्हारे दिल में तो ये था कि ऐसे कैसे, वहां तो कुफारे मक्का के साथ अगर लड़ाई होगी तो उनके पास तो कुछ है ही नहीं, ना असला है ना कोई चीज है, तो ये नाकाम हो जाएंगे। तो अल्लाह ने उनके दिल की बात यहाँ खोल दी और यही ख्याल तुम्हारे दिलों में रच बस गया था और तुमने बड़ा बुरा गुमान किया। दरअसल तुम लोग ही बड़े हलाक होने वाले हो। और जो शख्स अल्लाह पर, उसके रसूल पर ईमान ना लाए, तो हमने भी ऐसे काफरों के लिए दहकी हुई आग तैयार रखी है। और जमीन और आसमान की बादशाह तो अल्लाह ही के लिए है, जिसे चाहता बख्श देता है, जिसे चाहेगा अजाब देगा, और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला और मेहरबान है। जब तुम गनीमतें लेने जाने लगोगे तो झट से ये पीछे छोड़े हुए लोग कहने लगेंगे कि हमें भी अपने साथ जाने की इजाजत दीजिए, ये चाहते हैं कि अल्लाह के कामों को बदल दें। आप कह दीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला पहले ही फरमा चुका कि तुम हरगिज हमारे साथ नहीं चलोगे, और इसका जवाब देंगे कि नहीं नहीं, बल्कि हम तो हसद नहीं करते, दरअसल बात यह है कि लोग कम ही समझते हैं। आप पीछे छोड़े हुए बद्दुओं से कह दो कि अनकरीब तुम एक सख्त जंगजू कौम की तरफ बुलाए जाओगे कि तुम इससे लड़ोगे या वो मुसलमान हो जाएंगे। बस अगर तुम अतात करोगे तो अल्लाह तुम्हें बेहतरीन बदला देगा, और अगर तुमने मुंह फेर लिया तो जैसा कि इससे पहले तुम मुंह फेर चुके हो तो अल्लाह तुम्हें दर्दनाक अजाब देगा। अंधे पर कोई हर्ज नहीं है और ना लंगड़े पर, और ना हर्ज है और ना किसी बीमार पर। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये जो अहकाम दे रहे थे कि उनको निकलना चाहिए जिहाद के लिए भी और इस तरह से, तो लेकिन साथ ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कह दिया कि देखो जो बीमार है, जो नहीं चल सकता, जो अंधा है या इस तरह से किसी को कोई प्रॉब्लम है, तो उसके लिए ये अहकामात नहीं है। जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की फर्माबरदारी करे, इसे
अल्लाह ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा जिसके दरख्तों तले नहरें बहती हैं, और जो मुंह फेर लेगा उसके लिए दर्दनाक अजाब है। अब देखिए यहाँ पे बैत रिदवान की बात है कि यकीनन अल्लाह ताला मोमिनों से खुश हो गया जबकि वो दरख्त तले तुझसे बैत कर रहे थे। इनके दिलों में जो कुछ था इसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मालूम कर लिया और इन पर इत्मीनान नाजिल फरमाया। उन्होंने करीब की फतह अता फरमाई। कौन सी? खैबर की फतह इनको मिली थी जिसमें इनको बहुत माल गनीमत मिला था। और अल्लाह कहते हैं कि और बहुत सी गनीमतें जिन्हें उन्होंने हासिल किया, और अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। अल्लाह ताला ने तुमसे बहुत सारी गनीमतों का वादा किया है जिन्हें तुम हासिल करके रहोगे, बस ये तो तुम्हें जल्द ही अता फरमा दी और लोगों के हाथ तुमसे रोक दिए ताकि मोमिनों के लिए एक निशानी हो जाए और ताकि वो तुम्हें सीधी राह पर चलाए, और तुम्हें और गनीमतें और भी देगा। जब वो अब तक अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह ताला ने इन्हें अपने काबू में रखा और अल्लाह हर चीज पर कादिर है, कि जब मुसलमान जैसे मक्का की तरफ जा रहे थे उम्रा करने के लिए तो वो हमला कर सकते थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ये अल्लाह की ही कुदरत थी कि वो उन लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने काबू में रखा कि उन्होंने इन पे हमला नहीं किया और इन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। और अगर तुमसे काफिर जंग करते तो यकीनन पीठ दिखाकर भागते, फिर ना तो कोई कारसाज पाते और ना ही कोई मददगार। अल्लाह के इस कायदे के मुताबिक जो पहले से होता चला आ रहा है, तो कभी भी अल्लाह के कायदों को बदलता हुआ नहीं पाएगा। वो ही है जिसने खास मक्का में काफिरों के हाथ को तुमसे और तुम्हारे हाथ को उनसे रोक लिया, इसके बाद कि इसने तुम पर गलबा दिया और इसने तुमको इन पर गलबा दिया, और तुम जो कुछ कर रहे हो अल्लाह उसे देख रहा है। यही है वो लोग जिन्होंने कुफर किया और तुमको मस्जिद हराम से रोका, और कुर्बानी के लिए मौकूफ जानवर जो तुम लेके गए थे उनको कुर्बान गाह तक जाने से रोका। और अगर ऐसे बहुत से मुसलमान मर्द और बहुत सी मुसलमान औरतें ना होती जिनकी तुम्हें खबर ना थी, जो मक्का में जैसे बहुत से मुसलमान ऐसे रह गए थे जिन्होंने अपना ईमान अभी छुपाया हुआ था या कमजोर थे या उनके पास इनफ पैसे नहीं थे कि वो हिजरत कर ले, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं यानी इनके पिस जाने का तुम्हें ये खतरा होता जिस पर इनकी वजह से तुम पर बेखबरी में तकलीफ तुम पहुंचा देते, मतलब अगर लड़ाई होती तुम जाके उनसे लड़ते हो तो उन लोगों को नुकसान हो जाता, जिस पर उनकी वजह से तुम पर भी बेखबरी में नुकसान पहुंचता, तो तुम्हें लड़ाई की इजाजत अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ना दी। और अल्लाह कहते हैं कि ताकि अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी रहमत में जिसे चाहे दाखिल करते, और अगर ये अलग अलग होते तो इनमें से जो काफिर थे हम इनको दर्दनाक सजा देते, क्योंकि अभी मक्का में तो इकट्ठे रह रहे थे ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि अगर जंग हो जाती तो फिर वो लोग भी पिस जाते, लेकिन अगर ये अलग अलग होते तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर काफिरों को बड़ी दर्दनाक सजा देते। जबकि इन काफिरों ने अपने दिलों में मोहब्बत की जगह दी थी और मोहब्बत भी जहलियत की, सो अल्लाह ताला ने अपने रसूल पर और मोमिनों पर अपनी तरफ से तस्कीन नाजिल फरमाई, और अल्लाह ताला मोमिनों को तकवे की बात सुनाता है। और अल्लाह कहता है कि लोगों के साथ इंसाफ का सलूक करो, और जो लोग वहां पे फंसे हुए थे और जो बाहर नहीं निकल सकते थे, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी मदद के लिए कहा कि वो इसके अहल और ज्यादा मुस्तहिक थे, और अल्लाह हर चीज को खूब जानता है। यकीनन अल्लाह ताला ने अपने रसूल को ख्वाब सच्चा दिखाया, और इंशाअल्लाह तुम यकीनन पूरे अमन और अमान के साथ मस्जिद हराम में दाखिल होगे, सर मंडाते हुए, सर के बाल कतराते हुए, चैन के साथ, न डर होके। वो इन अमूर को जानता है जिन्हें तुम नहीं जानते, बस उसने इससे पहले एक नजदीक की फतह तुम्हें मुयस्सर की। वही है जिसने अपने रसूल की हदायत और दीन हक के साथ भेजा ताकि इसे हर दिन पर गालिब करे, और अल्लाह सुब्हानहू तआला काफी है गवाही देने वाला। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। और अब देखिए इस आयत में सहाबा की इतनी तारीफ की गई कि अल्लाह कहते हैं कि और जो लोग अल्लाह के साथ हैं, काफिरों पर सख्त हैं और आपस में रहम दिल हैं, तो उन्हें देखेगा कि रुकू और सजदा कर रहे हैं। अल्लाह अकबर। और अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल और रजामंदी की जुस्तजू में है। इनका निशान इनके चेहरे के सजदों के असर पर है। इनका यही मिसाल तौरात में भी है और इनकी यही मिसाल अंजील में भी है। मिसल इस खेती के जिसने अपना फल निकाला, फिर इसे मजबूत किया और वो मोटा हो गया, फिर अपने अपने तने पर सीधा खड़ा हो गया और किसान को खुश करने लगा। ये बिल्कुल ऐसी अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जैसे शुरू शुरू में इस्लाम अभी कमजोर था, इतने लोग नहीं थे, साहबा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की और एक खेती लगी और फिर वो ताकतवर दरख्त बन गए, और उससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देख देख कर खुश होते थे ताकि इसकी वजह से काफिरों को चढ़ाए। इन ईमान वालों और नेक अमल करने वालों से
اللہ نے بخشش کا اور بہت بڑے ثواب کا وعدہ کیا ہے۔ الحمدللہ یہاں پہ ہماری سورہ ختم ہوتی ہے۔ اب ہم شروع کرتے ہیں سورۃ حجرات۔ یہ مدنی سورہ ہے، اس میں 18 آیات ہیں اور 2 رکوع ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اس صورت میں اب آپ آداب سیکھیں گے، معاشرے میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ کیسے ہم نے تعلقات رکھنے ہیں۔ بہت خوبصورت صورت ہے۔ اب دیکھتے ہیں، اس کو دل پہ لے کے سنتے ہیں کہ اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول کے آگے نہ بڑھو اور اللہ سے ڈرتے رہو، یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اے ایمان والو، اپنی آوازیں نبی کی آواز سے اوپر نہ کرو اور نہ ان سے اونچی آواز میں بات کرو جیسے کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہو، کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ تمہارے تمام اعمال غارت ہو جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو۔ بے شک جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں اپنی آوازیں پست رکھتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جن کے دل کو اللہ نے پرہیزگاری کے لیے جانچ لیا اور ان کے لیے مغفرت اور بڑا ثواب ہے۔ جو لوگ آپ کو حجروں کے پیچھے سے پکارتے ہیں، ان میں سے اکثر لوگ بے عقل ہیں۔ اگر یہ لوگ یہاں تک صبر کرتے کہ آپ خود نکل کر ان کے پاس آ جاتے تو یہی ان کے لیے بہتر ہوتا، اور اللہ تو غفور الرحیم ہے۔ اے مسلمانوں، اگر تمہیں کوئی فاسق خبر دے تو تم اس کی اچھی طرح تصدیق کر لیا کرو۔ ایسے نہیں ہو کہ واٹس ایپ پہ ایک انگلی کے ساتھ آپ پورے فرینڈز کو بھیجنا شروع کر دو، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تمہیں کوئی خبر ملے تو اس کی پوری تحقیق کر لیا کرو۔ ایسا نہ ہو کہ نادانی میں تم قوم کو عذاب پہنچا دو، پھر اپنے کیے پر پشیمان ہو۔ اور جان رکھو کہ تم میں اللہ کے رسول موجود ہیں، اگر وہ تمہارا کہا مانتے بہت سے امور میں تو تم مشکل میں پڑ جاتے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے لیے محبوب بنا دیا ہے اور اسے تمہارے دلوں میں زینت رکھ دیا ہے، اور کفر کو اور گناہ کو اور نافرمانی کو تمہاری نگاہوں میں ناپسند بنا دیا ہے، یہی لوگ راہ راست پر ہیں۔ اور اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے احسان و انعام سے، اور اللہ دانا اور باحکمت ہے، اللہ اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہے۔ اور اگر مسلمانوں کی 2 جماعتیں آپس میں لڑ پڑیں، اگر مسلمانوں کی 2 جماعتیں آپس میں لڑ پڑیں، اگر 2 بہنیں آپس میں لڑ پڑیں، اگر 2 خاندان آپس میں لڑ پڑے، اگر 2 دوست آپس میں لڑ پڑیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب یہ میں اپنے پاس سے کہہ رہی ہوں، اصل میں یہ ہے کہ اور اگر مسلمانوں کی 2 جماعتیں آپس میں لڑ پڑے تو ان میں میل ملاپ کرا دیا کرو۔ پھر اگر ان دونوں میں سے ایک جماعت دوسری جماعت پر زیادتی کرے، اگر آپ کو پتا ہو کہ ایک کا قصور ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ ایسا نہیں کہ نہیں میری یہ زیادہ پکی دوست ہے، میں تو اسی کا ساتھ دے رہی ہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ پھر تو تم سب اس گروہ سے جو زیادتی کرتا ہے لڑو، یہاں تک کہ اللہ کا حکم واپس لوٹ آئے۔ اگر لوٹ آئے تو پھر انصاف کے ساتھ صلح کر لو اور عدل کرو، بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ عدل کرنے والے سے محبت کرتا ہے۔ اور یاد رکھو کہ تمام مسلمان بھائی بھائی ہیں، بس اپنے 2 بھائیوں میں ملاپ کرا دو اور اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا نا کہ تمام مسلمان ایک جسم کی مانند ہے، کہ جسم کے ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے تو پورا جسم اس کی تکلیف کو محسوس کرتا ہے۔ تو اس لیے اگر کبھی کسی میں کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو، لڑائی ہو، تو تمہارا فرض ہے کہ تم اس میں صلح کرا دو۔ اے ایمان والو، مرد دوسرے مرد کا مذاق نہ اڑائیں۔ اب یہ غور سے سننے کی بات ہے، ایسے نہیں کہ پارٹی میں بیٹھے ہو ہم مذاق تو نہیں اڑا رہے، لیکن آنکھوں کے اشارے سے ایک دوسرے کو کہہ رہے دیکھنا دیکھنا اس کو دیکھنا، ذرا وہ کیسے کپڑے پہن کے آئی ہے، ذرا دیکھنا اس نے میک اپ کیسا کیا ہے، ذرا دیکھنا تو صحیح ہے کیا کر رہی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نہ مرد مرد کا مذاق اڑائیں، اور ممکن ہے کہ یہ اس کے لیے وہ جس کا وہ مذاق اڑا رہے ہیں وہ اس سے بہتر ہو، اور نہ عورتیں عورتوں کا مذاق اڑائیں، ممکن ہے کہ یہ اس سے بہتر ہو۔ اور آپس میں ایک دوسرے کے عیب نہ نکالو اور نہ کسی کو برے لقب دو، ایمان کے بعد فسق بڑا برا نام ہے، اور جو توبہ نہ کرے وہی ظالم لوگ ہیں۔ اے ایمان والو، بہت بدگمانیوں سے بچو، یقین مانو کہ بعض بدگمانیاں گناہ ہے، اور بھید نہ ٹٹولو، اور جو نہیں پتا اس کے بارے میں بس اتنا ہی جانو جتنا پتا ہے۔ ایسی نہیں پیچھے لگ جایا کرو کہ اچھا یہ کیوں ہوا، اس کے پیچھے ریزن کیا تھی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بھید نہ جانو، اور نہ تم میں سے کوئی کسی کی غیبت کرے۔ کیا تم میں سے کوئی بھی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرتا ہے؟
تم کو اس سے گھن آئے گی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا اور مہربان ہے۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ غیبت کرنے والا اپنے بھائی کا مردہ کا گوشت کھاتا ہے، تو ایسی چیزوں سے بچو۔ اے لوگو، ہم نے تم سب کو ایک ہی مرد اور عورت سے پیدا کیا اور اس لیے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کو پہچانو، کنبے اور قبیلے بنا دیے۔ اللہ کے نزدیک تو تم سب کے سب بہت باعزت ہو۔ جو سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے، یقین مانو کہ اللہ دانا اور باخبر ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دیہاتی لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، آپ کہہ دیجئے کہ در حقیقت تم ایمان نہیں لائے، لیکن تم یوں کہو کہ ہم اسلام لائے، حالانکہ ابھی تک تمہارے دلوں میں ایمان داخل ہی نہیں ہوا۔ دیکھیے یہاں پہ اسلام لانا اور ایمان لانا دو ڈیفرنٹ چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہی، کہ منہ سے کہتے ہو کہ اسلام لائے، ابھی دلوں میں تو تمہارے ایمان ہے ہی نہیں ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں حالانکہ ابھی تک تمہارے دل میں ایمان داخل نہیں ہوا، تم اگر اللہ کی اور اس کے رسول کی فرمانبرداری کرنے لگو تو اللہ تمہارے اعمال میں سے کچھ بھی کم نہیں کرے گا، بے شک اللہ تو بخشنے والا اور مہربان ہے۔ مومن وہ ہے جو اللہ پر اور اس کے رسول پر پکا ایمان لائے، پھر شک و شبہ نہ کرے اور اپنے مال سے اور اپنی جان سے اللہ کی راہ میں جہاد کرے۔ آپ کہہ دیجئے اے نبی کہ کیا تم اللہ کو اپنی دینداری سے آگاہ کر رہے ہو؟ اللہ ہر اس چیز سے جو آسمان اور زمین میں ہے بخوبی جاننے والا ہے، اور اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ اپنے مسلمان ہونے کا آپ پر احسان نہ جتائیں۔ آپ کہہ دیجئے کہ اپنے مسلمان ہونے کا احسان مجھ پر نہ رکھو، بلکہ دراصل اللہ کا تم پر احسان ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کی دولت دی، اگر تم راست گو ہو۔ یقین مانو کہ آسمان اور زمین کی پوشیدہ باتیں اللہ خوب جانتا ہے۔ اس کو انڈر لائن کر لیجئے، کیونکہ بار بار دیکھیں ہم جو پڑھ رہے ہیں اس میں ایک ہی بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تمہارے دل کے اندر بھی جو بات پوشیدہ ہے، وہ تمہیں خود بھی کئی دفعہ ایسی بات ہوتی ہے نا کہ انسان اپنے آپ کو بتاتے ہوئے گھبراتا ہے کہ نہیں نہیں بس ٹھیک ہے، جو ہو گیا وہ ہو گیا۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنی ماضی کی کوئی بات یاد کرتے ہوئے خود سے گھبرا جاتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تو دلوں کے حال بھی جانتا ہے، اللہ کے ساتھ تو کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے نا۔ تو بس یہی بات اللہ کہتے ہیں کہ یقین مانو کہ آسمان اور زمین کے پوشیدہ باتیں جو ہیں اللہ خوب جانتا ہے، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اسے اللہ خوب دیکھ رہا ہے۔ تو اگر یہ ایک سینٹنس، آنیسٹلی میں کہتی ہوں واللہ، اگر اس ایک سینٹنس کی ہم کو سمجھ آ جائے اور اب اسی ایک پر ہم ایمان لے آئے نا دل کی گہرائیوں کے ساتھ، ہماری پوری زندگی بدل جائے۔ ہم تو سانس بھی لینا تو ہمیں یہ احساس ہوگا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہمارے سانس کو بھی دیکھ رہا ہے کہ ہم نے کس طرح سے لیا تھا، کیا اس میں بھی ہماری تسبیح تھی کہ نہیں، کیا اس میں بھی ہماری اللہ کی رضا چاہی تھی کہ نہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں لگ رہا ہوتا نا۔ بس دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ جو کچھ ہم پڑھ رہے ہیں ہمارے عمل میں ڈھل جائے، اور جیسے میں آپ کو کہہ رہی ہوں ایکچولی میں اپنے آپ کو سنا رہی ہوتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق عطا کرے۔ ہم سب مل کے دعا کرتے ہیں، اتنی خوبصورت مہینہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے عمل میں ڈھال دے، آمین۔ اور اب ہم پڑھتے ہیں سورہ قاف۔ سورہ قاف جو ہے یہ مکی سورہ ہے اور اس میں 45 آیات ہیں اور 3 رکوع ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ قاف حروف مقطعات ہیں، والقرآن المجید، اور بڑی شان والے قرآن کی قسم۔ آپ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار اپنی کتاب کی قسم کھاتے ہیں اور بار بار دلیل دے رہے ہیں کہ یہ کتاب سچی ہے، اس پہ جتنے احکامات ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے بینہ ہے، کچھ چھپی ہوئی چیز نہیں ہے۔ بلکہ انہیں تعجب معلوم ہوا کہ ان کے پاس انہی میں سے ایک آگاہ کرنے والا آیا، تو کافروں نے کہا کہ یہ تو ایک عجیب چیز ہے، کیا جب ہم مٹی ہو جائیں گے تو پھر ہماری واپسی ہوگی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں زمین جو کچھ ان میں سے گھٹاتی ہے ہمیں معلوم ہے، اور ہمارے پاس سب کچھ کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ بلکہ انہوں نے سچی بات کو جھوٹ کہا جبکہ وہ ان کے پاس پہنچ چکی، بس وہ ایک الجھاؤ میں پڑے ہوئے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا انہوں نے آسمان کو اپنے اوپر نہیں دیکھا کہ ہم نے کس طرح اسے بنایا اور زینت دی، اور اس میں کوئی شگاف نہیں ہے، اور زمین کو ہم نے بچھونا بنا دیا، اس میں ہم نے پہاڑ ڈال دیے اور اس میں ہر قسم کی خوشنما چیزیں اگا دی، تاکہ ہر رجوع کرنے والے بندے کے لیے اس میں نشانیاں ہوں۔
और हमने आसमान से बबरकत पानी बरसाया और उससे बागात और खेत और गल्ले पैदा किए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हो खजूरों के बुलंदो बाला दरख्त जिनके खोशे तह बताए हैं। और इंसान को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि बंदों की रोजी के लिए। और हमने पानी से मुर्दा शहर को जिंदा कर दिया, इसी तरह से तुम कब्रों से निकाले जाओगे। और इससे पहले नूह की कौम ने और रस वालों ने और समूद ने, आद ने और फिरौन ने और उसके लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने और एका वालों ने और तुबा की कौम ने भी तकसीब की थी। सब ने पैगंबरों को झुटला दिया, बस मेरा वादा अजाब इन पर सादिक हो गया। देखिए जहाँ पे हम ऐसे पढ़ते हैं वहां पे आपको याद है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था कि जो अल्लाह के बंदे थे ना, मोमिन बंदे, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको लेके चले गए थे, पहले उनको निकाल लिया था उस अजाब से और फिर उस कौम पे अजाब आया था जो अल्लाह की बात नहीं मानते थे। कि हम पहली बार के पैदा करने से थक गए हैं, बल्कि ये लोग नई पैदाइश की तरफ शक कर रहे हैं। हमने इंसान को पैदा किया है और उसके दिल में जो ख्यालात उठते हैं हम इससे वाकिफ हैं। अल्लाह अकबर। देखिए ये वो ख्यालात हैं कि जो इंसान अपने ख्यालात से कई दफा घबरा जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुम्हारे दिलों में जो ख्याल भी उठता है वो मैं उसको भी जानता हूँ और हम इसकी रगो जान से भी ज्यादा उसके करीब हैं। और अल्लाह कहते हैं कि जिस वक्त दो लेने वाले जा लेते हैं, एक दाईं तरफ से और एक बाईं तरफ बैठा होता है। ये करामन कातिबिन की बात है कि जब वो जो भी इंसान अपने मुंह से वो लफ्ज नहीं निकालता तो वो उचक लेते हैं लिखने के लिए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इंसान मुंह से कोई लफ्ज नहीं निकालता मगर इसके पास निगहबान तैयार होते हैं। अल्लाह अकबर। कितनी खूबसूरत आयात हैं। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे बैना बयान करते हैं कि तुम क्या सोचते हो कि तुम मुंह से एक लफ्ज अदा करो तो वो भी अल्लाह को पता है। तुम्हारे दिल की जो ख़यानतें हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला जानता है, जो वसवसे आते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला तो उनको भी जानता है। फिर तुम उन वसवसों के साथ जो जिहाद करते हो अल्लाह उनको भी जानता है। उसी वही तो असल बात है कि जब शैतान वसवसा डालता है, कोई ऐसा ख्याल आता है और तुम फौरन उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के मुताबिक उससे जंग शुरू कर देते हो। और अल्लाह कहते हैं और मौत की बेहोशी हक लेकर आ पहुंची, यही है जिससे तू बेतकता फिरता था। और सूर फूंक दिया जाएगा, वादा अजाब का दिन यही है। और हर शख्स इस तरह आएगा कि इसके साथ एक लाने वाला होगा और एक गवाही देने वाला होगा। अल्लाह अकबर। अब हम शुरू करते हैं सूरह कौफ से। सूरह कौफ जो है वो मक्की सूरह है और उसमें 45 आयात हैं और 3 रुकू हैं। और हम शुरू करते हैं, बहुत खूबसूरत सूरह है। अब आप देखिएगा इसके अहकामात भी इतने प्यारे हैं और दिल को लगने वाले हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कौफ हरूफ मुक़त्तात हैं, बल कुरानिल मजीद, और बड़ी ही शान वाले कुरान की कसम। बल्कि अब देखिए कि कितनी हमने सूरह जो पढ़ी है उनके आगाज में अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान की कसम खा के कहते हैं कि ये कुरान हक है और उसके तमाम अहकामात अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से और बैयना अहकामात हैं। आप दिल को साफ करके बस इसको सुने तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी रहमतों से हमें इस काबिल कर देंगे कि हमें इसकी हिकमत समझ आनी शुरू हो जाएगी। और अल्लाह कहते हैं कि बल्कि इन्हें ताज्जुब मालूम हुआ कि इनके पास इन्हीं में से एक आगाह करने वाला आया। तो काफिरों ने कहा कि ये तो बड़ी अजीब बात है, क्या जब हम मट्टी हो जाएंगे तो फिर वापसी होगी हमारी? अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जमीन में जो कुछ भी जमीन घटाती है वो हमें मालूम है और हमारे पास सब कुछ याद करने वाली किताब में है कि हमारे पास जो कुछ भी है सब लिखा हुआ है। बल्कि उन्होंने सच्ची बात को झुटला दिया जबकि वो इनके पास पहुंच चुकी, बस वो एक उलझाव में पड़े हुए हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि क्या इन्होंने आसमान को अपने ऊपर नहीं देखा कि हमने कैसे इसको बनाया और कैसे उसको जीनत दी और इसमें कोई शिगाफ नहीं है। और जमीन को हमने बिछोना बना दिया और उसमें हमने पहाड़ डाल दिए और उसमें हमने हर किस्म के खुशनुमा चीजें उगा दी ताकि हर रुजू करने वाले बंदे के लिए बिनाई और दनाई का जरिया बने। और हमने आसमान से बबरकत पानी बरसाया और उससे बागात और खेत और गल्ले पैदा किए और खजूरों के बुलंद और बाला दरख्त जिनके खोशे तय बताए हैं हमने पैदा कर दिए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और बंदों की रोजी के लिए। और हमने पानी से मुर्दा शहर को जिंदा किया और इसी तरह तुम कब्रों से निकाले जाओगे, इसी तरह तुम कब्रों से निकाले जाओगे। और अल्लाह कहते हैं कि इनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने और रस वालों ने और समूद ने और आद ने, फिरौन ने और लूत की कौम ने और एका वालों ने और तुब्बा की कौम ने भी तकसीब की थी। सब ने पैगंबरों को झुटलाया, बस मेरा वादा अजाब इन पर पक्का उतर आया।
अब देखिए जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वादे की इसके अज़ाब की बात करते हैं, तो वहाँ पे वो यही बताते कि जो अल्लाह के बंदे थे मोमिन, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने रसूलों के साथ उनको निकाल लिया था, और जो लोग अल्लाह की नाफरमानी करते थे अज़ाब उन पे आया था। और फिर अल्लाह कहते हैं कि क्या हम पहली बार के पैदा करने से क्या थक गए हैं? बल्कि अब अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो लोग नई पैदाइश की तरफ शक कर रहे हैं, उनको ये देखना चाहिए कि हमने पहली दफ़ा भी तो पैदा किया, हमने इंसान को पैदा किया है, और इसके दिल में जो ख़यालात उठते हैं हम उससे भी वाकिफ़ हैं। अल्लाहु अकबर। अब देखिए कि दिल के ख़यालात तो कई ऐसे होते हैं कि हम खुद अपने आप को बताते हुए घबरा जाते हैं। कभी आप माज़ी की कोई बात ऐसी याद करें तो यूँ नहीं लगता कि अब अपने आप से भी वो बातें बंदा छुपा रहा होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुम्हारे दिलों में जो ख़यालात भी उठते हैं, जो वसवसे भी उठते हैं ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको भी जानते हैं, और हम इसकी रगो-जान से भी ज़्यादा उसके करीब हैं। अल्लाहु अकबर। और जिस वक़्त 2 लेने वाले जा लेते हैं, एक दाएं जानिब और बाएं जानिब, ये कौन है? हमारे करामन कातिबीन है। अब देखिए अगर इन आयात पे भी हमें यकीन आ जाए ना, जैसे हम पहले मैंने आपको कहा था कि इन आयात पे यकीन आ जाता है, तो हमारा ईमान मुकम्मल हो जाता है। हमें 24 घंटे, हम फिर कहाँ रहते हैं कि हम आज़ाद हैं? हम तो आज़ाद नहीं हैं। हमारी तो एक-एक चीज़ नोट की जा रही है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि उनकी और जो जिस वक़्त 2 लेने वाले जा लेते हैं, एक दाईं तरफ से और एक बाईं तरफ बैठा हुआ है। इंसान मुँह से कोई लफ्ज़ नहीं निकाल पाता मगर इसके पास निगहबान मौजूद होते हैं। और अल्लाह कहते हैं और मौत की बेहोशी हक़ लेकर आ पहुँची, यही है जिससे वो बितकता फिरता था, और सूर फूँक दिया जाएगा। वादे अज़ाब का दिन यही है। और हर शख्स इस तरह आएगा कि इसके साथ एक लाने वाला होगा और एक गवाही देने वाला होगा। अल्लाह अकबर। कि क़यामत के दिन जो ये नामा-ए-अमाल हमारे लिख रहे हैं ना, ये हमारे साथ आएँगे हमारे नामा-ए-अमाल लेके। यकीनन तू इससे गफ़लत में था, लेकिन हमने तेरे सामने से पर्दा हटा दिया, बस आज तेरी निगाह बड़ी तेज़ है। इसका हमनशीं फ़रिश्ता कहेगा, ये हाज़िर है जो कि मेरे पास था। हमारा नामा-ए-अमाल लगा के अल्लाह सुब्हानहू तआला को देंगे, और फिर अल्लाह कहेंगे अगर वो जो ऐसे लोग होंगे जिन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की होगी, तो अल्लाह कहेंगे कि डाल दो जहन्नम में हर काफिर और सरकश को, जो नेक काम से रोकने वाला, हद से गुजरने वाला और शक करने वाला था, जिसने अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ दूसरा माबूद बना लिया था, पर इसे सख्त सजा दो। और इसका हमनशी शैतान कहेगा, ऐ मेरे रब, मैंने इसे गुमराह नहीं किया, बल्कि ये खुद ही दूर दराज की गुमराही में जा पड़ा। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला बार-बार यहाँ पे बताते हैं कि क़यामत के दिन शैतान भी यही कहेगा कि वो भी भाग जाएगा और कोई साथ नहीं देगा, क्योंकि वो दुनिया तक की ज़िंदगी में उसको बहकाता रहा। वहाँ जाके तो कोई अपना भी जो दोस्त अपने पहले पढ़ा ना कि दोस्त दोस्त का साथ नहीं देगा, माँ जो है वो अपने बच्चे का साथ नहीं देगी, तो ये तो बहुत दूर की बात हो जाएगी। और अल्लाह कहते हैं और साथ कौन देगा? आपका मुखलिस दोस्त देगा, आपका मोमिन दोस्त आपका साथ देगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि बस मेरे सामने झगड़ने की बात मत करो, मैं तो पहले ही तुम्हारी तरफ से वादा अज़ाब भेज चुका। हाँ, मेरे पास से कोई चीज़ बदलती नहीं है, और ना मैं अपने बंदों पर ज़रा बराबर ज़ुल्म करने वाला हूँ। जिस दिन हम दोज़ख से पूछेंगे कि क्या तू भर चुकी, और वो जवाब देगी कि कुछ और भी ज़्यादा है। अल्लाहु अकबर। तो अल्लाह कहेंगे और जन्नत तो परहेज़गारों के लिए बिल्कुल करीब कर दी जाएगी और ज़रा भी दूर नहीं होगी। ये है जिनका तुमसे वादा किया गया था। हर उस शख्स के लिए जो रुजू करने वाला और पाबंदी करने वाला है, जो रहमान के गायबाना खौफ रखता हो और तवज्जो वाला दिल भी लाया हो। तुम इस जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जो, ये हमेशा के रहने की जगह है। ये वहाँ जो चाहें इन्हें मिलेगा, बल्कि हमारे पास से और भी ज़्यादा। और इससे पहले भी हम बहुत सी उम्मतों को हलाक कर चुके, जो इनसे ज़्यादा ताकतवर थी और शहरों में ढूँढते ही रह गए, और कोई कोई ऐसा ना था जो भागने वाला था वहाँ से। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं और इनमें से पहले भी बहुत सी उम्मतों को हम हलाक कर चुके जो इनसे ज़्यादा ताकत में थी। और फिर अल्लाह कहते हैं कि इनमें से हर साहिब दिल के लिए इबरत है, और इसके लिए जो दिल से मतवज्जो होकर कान लगाकर सुने और उसका दिल भी हाजिर हो। यकीनन हमने आसमान और ज़मीन और जो कुछ इसके दरमियान है, सब कुछ 6 दिन में पैदा किया, और हमें कोई थकान ने नहीं छुआ। बस ये जो कुछ कहते हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन पर सब्र करें और अपने रब की तस्बीह तारीफ के साथ बयान करते रहें, सूरज निकलने से पहले भी और सूरज गुरूब होने से पहले भी, और रात के वक्त भी अल्लाह की तस्बीह बयान करें और नमाज के बाद भी अल्लाह की तस्बीह बयान करें।
और सुन रखें कि जिस दिन एक पुकारने वाला करीब ही की जगह से पुकारेगा, जिस रोज़ एक तेज़ चीख जो होगी वो यकीनन इनके साथ वो सुन लेंगे, वो दिन बहुत ही डर वाला दिन होगा। और जिस दिन हम इनको ज़िंदा करेंगे और हम इनको ही मारते हैं और हम ही इनको ज़िंदा करते हैं और हमारी तरफ ही इनको लौट कर आना है। जिस दिन ज़मीन फट जाएगी और ये दौड़ते हुए निकल आएँगे, ये जमा कर लेना हमारे लिए बड़ा आसान है। और ये जो कुछ कह रहे हैं, हम बखूबी जानते हैं और आप इन पर जबर करने वाले तो नहीं हैं। तो आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, नबी आप इनको कुरान के ज़रिए समझाते रहें। जो मेरी वईद से डरते हैं, इनको आप कुरान से नसीहत करें। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरत सूरत थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरत ज़ारियात का आगाज़ करते हैं। सूरह ज़ारियात मक्की सूरा है और उसमें 60 आयत हैं और 3 रुकू हैं। देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अब इसमें हमें क्या हुक्म देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कसम है बिखेरने वालों की उड़कर, फिर उठाने वालियां बोझ को, फिर चलने वालियां नरमी से, फिर काम की तकसीम करने वालियां। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला तमाम फरिश्तों की कसम खा रहे हैं यहाँ पे, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के काम कर रहे हैं। यकीन मानो कि तुमसे जो वादे किए जाते हैं सब सच्चे हैं और बेशक इंसाफ होने वाला है। कसम है राहों वाले आसमान की, यकीनन तुम मुख्तलिफ बातों में पड़े हुए हो। इससे वही बाज रहता है जो फेर दिया गया हो। बेसनद बातें करने वाले गारत कर दिए जाएंगे। जो गफलत में है वो भूले हुए हैं। पूछते हैं कि यौम जज़ा कब आएगा। हाँ, ये वो दिन है कि ये आग पर तपाए जाएंगे। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अपनी फितना की वजह से इसका मजा चखेंगे। यही है जिनको तुम जल्दी मचा रहे थे, यही है वो दिन जिसकी तुम जल्दी मचा रहे थे। बेशक तकवा करने वाले लोग बहिश्तों में होंगे और जन्नतों में होंगे। इनके रब ने जो कुछ उन्हें अता फरमाया इसे ले रहे होंगे और वो तो इससे पहले नेकूकारों में से थे। वो रात को बहुत कम सोया करते थे, वो वक्त सहर इस्तिग़फ़ार किया करते थे और उनके मालों में से वो अल्लाह की राह में खर्च करते थे। और यकीन वालों के लिए तो ज़मीन में बहुत सी निशानियां हैं और खुद तुम्हारी ज़ात में भी। और क्या तुम देखते नहीं हो? और तुम्हारी रोज़ी और जो कुछ तुमसे अल्लाह ने वादा किया है सब अल्लाह पूरा करेगा। आसमान और ज़मीन का परवरदिगार की कसम कि ये बिल्कुल सच है और ऐसा ही है जैसा तुम बातें सुन रहे हो। क्या तुझे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुअज़्ज़ज़ मेहमान की खबर नहीं पहुंची है कि जब वो उनके यहाँ आए और सलाम किया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया और कहा कि ये तो एक अजनबी लोग हैं। फिर जब जल्दी-जल्दी से अपने घर वालों की तरफ गए और फिर एक बड़ा सा गोश्त का बकरा लिया और उसको ज़बह करके इनके लिए पका कर लाए और उसे इनके पास रखा और कहा कि आप खाते क्यों नहीं हो? फिर दिल ही दिल में इनसे खौफ करने लगे। अब उस ज़माने में क्या होता था कि जब कोई मेहमान आता था, तो उसको जब कोई चीज़ दी जाती थी खाने के लिए, अगर वो नहीं खाते थे, तो दैट मीन्स कि वो कोई दुश्मन है या उनका इरादा कोई ठीक नहीं है, क्योंकि दुश्मन लोग हैं, वो घर में खाना नहीं खाते थे। आजकल के ज़माने की तरह नहीं है कि सारा कुछ खा जाओ, बाद में देखेंगे कि क्या होना है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को क्योंकि फरिश्तों ने खाना नहीं खाया, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम उससे खौफ़ज़दा हो गए और उन्होंने कहा कि आप खौफ ना कीजिए। और उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक इल्म वाले बेटे की बशारत दी। बस उनकी बीवी जो है वो हैरत में आ गई और मुँह पे हाथ रख के कहने लगी कि मैं तो एक बुढ़िया हूँ और साथ ही एक बांझ भी हूँ। उन्होंने कहा कि हाँ, तेरे परवरदिगार ने इसी तरह फरमाया है, बेशक वो हिकमत वाला है। ये वाक़या आप पहले भी पढ़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जहाँ पे हमने सारा पढ़ा था कि किस तरह से ये फरिश्ते आए थे और ये कौम लूत के लिए अज़ाब की खबर लाए थे, तो फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इन्होंने खुशखबरी दी थी। इंशाल्लाह इसकी डिटेल अगले पारे में पढ़ेंगे। यहाँ पे ये पारा ख़त्म होता है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम 26 पारा ख़त्म कर चुके। कल इंशाल्लाह 27 पारा करेंगे और देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसमें हमें क्या हुक्म देते हैं। अब जब रातों को जागते हैं, देखें अल्लाह सुब्हानहू व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही बता रहे थे ना कि जो लोग रातों को जाके इस्तिग़फ़ार करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कितने फ़ेवरेट बंदे होते हैं। और आजकल तो हम लोग जाग ही रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारा जागना पसंद कर ले। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी इन मेहनतों को पसंद कर ले, हमारी इस भूख को पसंद कर ले, हमारे इस अपनी जो भी हमारी बुरी आदतें थी, जो हमने अपनी ठीक करने की कोशिश की है, उस जिहाद को पसंद कर ले। आमीन सुम्मा आमीन। इंशाअल्लाह कल मिलेंगे। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।